अमरीकी सदर ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया, लेकिन अब वही अमरीकी सदर पाकिस्तानियों के अमरीका दाखिले पर पाबंदी लगाने जा रहे हैं। पाकिस्तानियों पर अमरीका में दाखिल होने पर पाबंदी, बड़ी डेवलपमेंट मगर पाकिस्तानियों के लिए बुरी खबर। पाक अफगान शहरियों का अमरीका में दाखिला बंद होने का खदशा। अमरीका में अगले हफ्ते से नए सफरी पाबंदियों का ऐलान किया जा सकता है। यह ऐलान मुख्तलिफ मुल्कों में सिक्योरिटी और जांच पड़ताल के निज़ाम पर नजर सानी के बाद होगा। अमरीकी खबरसां इदारे की रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान का नाम मुकम्मल पाबंदी के लिए तजवीज़ किया जा सकता है। कुछ दिन पहले ट्रंप ने दहशतगर्द की गिरफ्तारी और अमरीका हवालगी की वजह से पाकिस्तान हुकूमत का शुक्रिया अदा किया, लेकिन कल से खबरें आ रही हैं कि ट्रंप इंतजामिया सलामती के खदशात के पेश नजर अफगान और पाकिस्तानी शहरियों पर जल्द सफरी पाबंदियां आयद कर देगी। ये क्या है? अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, उनकी पॉलिसीज का हर जगह चर्चा है और कुछ ट्रैवल बैन उसके लिए उन्होंने तजावीज़ तलब कर ली है। जल्दी बैन लगने लगा और उसमें सर फहरिस्त पाकिस्तान का। हमने नाज़रीन कई साल इन लोगों की खिदमत की है जो हमेशा पाकिस्तान के लिए मुश्किलात पैदा करते रहे। अलग-अलग बातें और बात सुनो, ये जो शुक्रिया है ना, जाहिलों अनपढ़ों की तरह, छिछोरों की तरह उस पर फुदक रहे हैं। मुहज़्ज़ब दुनिया में तो ये नॉर्मल है, सॉरी और शुक्रिया। याद रखना, आप किसी भी मुहज़्ज़ब मुल्क में चलो, सुबह आप निकलोगे, आते जाते लोग, आप उनको पता भी नहीं आप कौन, आपको स्माइल देंगे, हैव अ नाइस डे, ये वो इस तरह की बात करेंगे। छोटी छोटी बात पे सॉरी और थैंक यू कॉमन बात है। अमेरिका पाकिस्तानियों पर सफरी पाबंदियां क्यों लगा रहा है? यह अहम खबर इसलिए है कि रॉयटर ने एक दिन पहले यह खबर दी है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान उन दो ममालिक में शामिल हो सकते हैं जिस पर सदर ट्रंप सफरी पाबंदियां लगाने जा रहे हैं वहाँ से आने वाले लोगों के ऊपर, क्योंकि इन ममालिक से दहशतगर्दी का खतरा है। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। मगर ऐसा क्यों किया गया और क्या आप पाकिस्तानी अमरीका के लिए सफर नहीं कर सकेंगे? अमरीकी इंतजामिया मुख्तलिफ मुल्कों में सिक्योरिटी और जांच पड़ताल के निजाम का जायजा ले रही है। इस नजरसानी के नतीजे में मुख्तलिफ मुल्कों से आने वालों का अमरीका में दाखिला बंद हो सकता है। ये अटैक्स हो रही हैं और सुसाइड अटैक्स बढ़ रही हैं, तो वो तो अब नजर आ रहा है कि दिस इज गोइंग अप। जो वो मुल्क जहाँ से एक्सपोर्ट हो रहे हैं इलीगल मैन पावर या टेररिस्ट, उनको टारगेट किया जाए और रिस्ट्रिक्ट किया जाए। और जो दो बातें आप कर रहे हो ये बिल्कुल अलग-अलग है। इसलिए अच्छा, अलबत्ता राना सनाउल्लाह ने एक बात की है, पते की, उस पर ध्यान दे कोई, लेकिन कोई नहीं देगा चूंकि ढंग की बात। उन्होंने कहा है कि इससे बेहतर बात करना मुमकिन नहीं। ट्रंप ने शुक्रिया अदा किया, हमें अफारा हो गया है, बदअज़मी हो गई है, अजीब लोग हैं। शुक्रिया अदा किया, ओ भाई नॉर्मल है, ये शुक्रिया अदा किया। अच्छा, ये कर्टसी है, बुनियादी सी बात है, थैंक यू, सॉरी, नॉर्मल बात है। पढ़े लिखे खानदानों में, घरों में, मुलाजमों तक को भी शुक्रिया बेटा, ये नॉर्मल सी बात है। तो बाकी हमारा उनका रिश्ता तो सदियों पुराना है भाई, सदियों पुराना। कैसे? ये ग्रेट ब्रिटेन का राज रहा है हम पे, कभी उनका भी आका था, अब वो उनके साइड किक्स हैं इंग्लैंड वगैरह। हमारा तो पुराना ताल्लुक है। और हमारे एक सदर ने, जिनको मैं जाती तौर पे आज भी बहुत पसंद करता हूं, हालांकि उस वक्त मैं बिल्कुल बच्चा था, अयूब खान, उनकी किताब है फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स। किसी माहिर नफ्सियात से इसके उन्वान का तज्जिया कराओ, वो मास्टर से हैं और रहेंगे। हमारे तो पल्ले ही कख नहीं, ना हमारे पास तालीम है, ना तरबियत है, ना क्रिएटिविटी है, और गपौड़िए हम इतने हैं। पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं, कादा टैलेंट हो, किस बात का? कुत्ते गधे खिला देना ये टैलेंट है? जाली दूध बनाना, 24 करोड़ लीटर, ये 2 साल पहले ANDP की रिपोर्ट थी। ये टैलेंट की कमी नहीं है, केड़ा टैलेंट है? कदी वो 4 छक्के लग जाते हैं तो फुदकना शुरू कर देंगे, क्या है टीम एक वो ले देगा, वो भी तुम्हारे पल्ले नहीं है। हॉकी तबाह बर्बाद हो गई। और अब मैंने नोहा पढ़ा है, अब भी अगर मैं अपनी कम्युनिटी की बात करूं, उन्होंने अगर असर नौ इस पे गौर ना किया तो अंजाम देखना। जैसे सियासतदान एक दूसरे को काटते हैं, बम्बोड़ते हैं, झंझोड़ते हैं, इसी तरह मीडिया में शुरू हो जाएगा। काम हो चुका है, अल्लाह करे रुक जाए। वो इसलिए ये छोड़ो,
یہ شیر ہماری طرف دیکھو، بات سنو، عالمی جنگل کا شیر ہے، وہ ڈیپٹی شیر ہے چائنا، ابھی وہ اسسٹنٹ شیر ہے. ہم تو کسی کھاتے میں ہی نہیں ہیں. وہ انڈا دے، بچہ دے یا کچھ بھی نہ دے، یہ اس کی مرضی ہے. اور بات سنو، ایک آخری بات غور سے سن لیں، وہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں پڑھے لکھے لوگوں کی رائے بھی احمقانہ ہے. اس کی میڈنس کے پیچھے ایک میتھڈ ہے، یاد رکھنا. وہ لیتھل ترین کمبینیشن ہے. کاروباری، بڑا کاروباری، بہت بڑا. یہ ڈکن چور نہیں، وہ بہت بڑا کاروباری، اوپر سے سیاستدان. وہ جو نظر آتا ہے وہ نہیں ہے. یہ ذہن میں رکھنا، آپ ٹھنڈ پڑ جائے گی. اور عجیب بات یہ ہے کہ پاکستان کو اس فہرست میں شاید شامل کر لیا جائے، اس کے باوجود کہ آج ہی جو ایک آسٹریلین ادارے کی رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق پاکستان پوری دنیا میں ان ممالک میں دوسرے نمبر پر ہے جو دہشت گردی کا شکار ہے، اور جہاں پہ 2 دہشت گرد تنظیمیں TTP اور ISIS دونوں کام کر رہی ہیں، اور دونوں پاکستان کے اور ساتھ ان کے BLA ہے. تو یہ سارے پاکستان کے اندر یہ بم دھماکے کر رہے ہیں، لوگوں کو مار رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود امریکہ، یہ صدر ٹرمپ، اس کے باوجود کہ پاکستان کی انہوں نے تعریف کی ہے. 2 دن پہلے شریف اللہ کو پاکستان نے پکڑ کے، ایک دہشت گرد تھا ISIS سے اس کا تعلق ہے، اور وہ کابل میں 13 امریکی فوجیوں کو مارنے کے جرم میں ملوث تھا، اور اس کو پکڑ کے پاکستان نے امریکہ کے حوالے کیا ہے. اور جس کی وجہ سے اب ISIS بھی پاکستان کے اندر مزید کارروائیاں کرے گی. پہلے بھی کرتی رہی ہے، لیکن اب ظاہر ہے وہ انتقاماً مزید کارروائیاں پاکستان کے اندر کر سکتے ہیں. تو پاکستان کو 3-4 طرف سے دہشت گردی کا خطرہ ہے، ISIS سے، TTP سے اور BLA سے. لیکن اس کے باوجود جو ٹرمپ ہے، اس کی حکومت جو سفری پابندیاں لگانے جا رہی ہے، اس میں پاکستان کا نام ممکنہ طور پر شامل ہوگا. یہ ذرائع سے خبر دی ہے رائٹر نے، ابھی کنفرمیشن اس کی نہیں آئی جب تک کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ اس کا اعلان نہیں کرتے. اور ایک رپورٹ بنائی جا رہی ہے جس کی بنیاد پہ اس کا اعلان اگلے ہفتے میں کیا جائے گا. امید ہے کہ ٹرمپ نے جو پاکستان کی تعریف کی، پاکستان کی حکومت کی، اس کی بنیاد پر پاکستانیوں کے خلاف یہ پابندیاں نہیں لگیں گی. لیکن اگر لگی تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ پاکستانیوں کے لیے کتنی مشکلات مزید پیدا ہوں گی. اور خاص طور پہ اوورسیز پاکستانیز جو ٹرمپ کے آنے پہ بنگڑا ڈال کے انہوں نے اپنے خصے توڑ دیے، اور اب انہی کے لیے وہ پابندیاں ٹرمپ لگانے جا رہا ہے. اللہ کرے کہ نہ لگے. اور یہ پہلے بھی ٹرمپ نے یہ پابندی لگائی تھی، اس میں پاکستان بھی شامل تھا، لیکن 2021 میں بائیڈن نے یہ پابندی منسوخ کی. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ بائیڈن نے کہا کہ یہ بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہے. تو اب یہ ٹرمپ دوبارہ آئے ہیں تو انہوں نے دوبارہ یہ کام شروع کیا ہے. اور اس میں جو تقریباً 20,000 لوگ پاکستان میں افغانستان کے جو مہاجرین آپ کہہ لیں یا ٹرانزٹ میں لوگ کہہ لیں، ان کی تعداد تقریباً 20,000 ہے. یہ وہ 20,000 ہے جنہوں نے پچھلے 20 سال امریکیوں کے ساتھ کام کیا افغانستان میں. اور جب امریکی فوج نے وہاں سے انخلا اس کا ہوا تو یہ لوگ وہاں سے پاکستان آ گئے، اور امریکہ نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ آپ کو امریکہ کی شہریت دی جائے گی اور وہاں لے جا کے آپ کو بسایا جائے گا. لیکن وہ لوگ تب سے پاکستان میں ہی ہیں. اب یہ اگر سفری پابندیاں لگی تو ان میں وہ 20,000 لوگ بھی شامل ہوں گے افغانستان کے جو شہری ہیں اور لیکن یہاں پہ رہ رہے ہیں، امریکہ جانے کا انتظار کر رہے ہیں. ان کا مستقبل پھر کیا ہوگا؟ اور آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC اور جیڈ کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.